बात करते हैं हल्का पीपी 51 वजीराबाद की, जहां ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से इस वक्त काफी गहमा गहमी है। कई उम्मीदवार मुस्लिम जमातों से ताल्लुक रखने वाले मैदान में उतर चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से चौधरी मोहम्मद यूसुफ को टिकट जारी किए जाने के बाद आज वजीराबाद भुट्टा पैलेस में कन्वेंशन का इनेकाद किया गया, जो कि इंतहाई बदनज़मी का शिकार रहा। इस हवाले से यूडी न्यूज़ के नुमाइंदे हमारे साथ सिकंदर मलिक मौजूद हैं, जो कि आज की कन्वेंशन में मौजूद थे। जी सिकंदर मलिक, बताइएगा कि आज कन्वेंशन में किन अहबाब ने शिरकत की और बदनज़मी की वजह क्या थी? जी, आज बरोज इतवार 51 पीपी वजीराबाद ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से पीटीआई की तरफ से वजीराबाद सियालकोट भुट्टा पैलेस हॉल में पहला वर्कर कन्वेंशन पीटीआई उम्मीदवार जनाब चौधरी मोहम्मद यूसुफ की तरफ से मुनक्कद हुआ, जिसमें हल्के के तमाम वर्कर, सपोर्टर और आला शख्सियात ने शिरकत की, जिसमें पंजाब सेंट्रल के सदर पीटीआई जनाब चौधरी इजाज साहिब और पंजाब हुकूमत के तर्जमान चौधरी मोहम्मद अहमद चट्टा और जनरल सेक्रेटरी पीटीआई गुजरांवाला जनाब नुमान चट्टा साहिब मौजूद थे यहाँ। उसके बाद जनाब नुमान चट्टा साहिब, चौधरी मोहम्मद अहमद चट्टा और चौधरी मोहम्मद यूसुफ ने इलेक्शन और कामों के हवाले से लोगों को इत्मीनान में लिया। और उसके बाद जब पंजाब सेंट्रल पीटीआई के सदर जनाब चौधरी इजाज साहब तकरीर के लिए खड़े हुए, तो दूसरे ग्रुप की तरफ से यानी चौधरी शबीर अकरम चीमा के लोगों ने नारेबाजी शुरू कर दी, ना मंजूर, ना मंजूर, चौधरी यूसुफ ना मंजूर। और चौधरी शबीर अकरम चीमा के हक में नारे लगाते हुए हाल से जो है उनके जो लोग थे नारे लगाते हुए बाहर चले गए और बहुत एहतजाज किया। बाद में जब तकरीर शुरू हुई तो चौधरी इजाज ने कहा, हम कहते थे कि चौधरी मोहम्मद अहमद चट्टा जो है वो इलेक्शन लड़े, लेकिन उन्होंने हल्के के उम्मीदवार के लिए टिकट की कुर्बानी दे दी और वजीर आजम इमरान खान ने खुद चौधरी मोहम्मद यूसुफ के हक में फैसला दे दिया और वजीराबाद पंजाब पीपी से चौधरी मोहम्मद यूसुफ को इलेक्शन लड़ने के लिए कहा गया, जिसके बाद उन्होंने टिकट को कबूल किया और इलेक्शन लड़ने की हामी भर दी। और जब ये चौधरी इजाज साहब की तकरीर वहां पे शुरू हो रही थी तो पीटीआई के कुछ लोगों ने बहुत ज्यादा नारेबाजी की, जिससे बहुत ज्यादा बदमज़गी फैल गई। बहुत शुक्रिया सिकंदर साहब। इसी हवाले से हमारे साथ लाइव कॉल पर मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन सैयद वकार अली। आइए हम इनसे जानते हैं कि माजी में जो यूजी न्यूज़ पर इंकशाफात किए गए तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात के हवाले से वो आज तकरीबन सच साबित हो गए। तो वकार साहब, मजीद बताइएगा कि आप मुस्तकबिल में पार्टी का क्या हाल देखते हैं और इलेक्शन में पार्टी किस तरफ जाती दिखाई दे रही है? हाँ जी बिल्कुल हसन भाई, जैसा कि सिकंदर मलिक साहब की रिपोर्ट से हमें पता चल रहा है कि आज जब एजाज चौधरी साहब ने तकरीर का आगाज किया तो तहरीक इंसाफ के जो दूसरा ग्रुप था, जिसके बारे में हम पहले अपनी लास्ट जो हमारी टॉक थी उसमें हमने जिक्र किया था कि शबीर अकरम चीमा साहब बड़े एक मजबूत कैंडिडेट थे, जिन्होंने पहले भी मतलब इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया और इलेक्शन लड़ा तहरीक इंसाफ की टिकट पर। उनके सपोर्टर्स, उनके वर्कर्स, क्योंकि उनकी एक मेहनत थी, वो गुज़िश्ता 2 साल से भी अवाम में थे और मेहनत कर रहे थे। उनके लोगों ने जो है वो उनके हक में नाराबाजी की और ये पैगाम पहुंचाया है बेसिकली एजाज चौधरी साहब की वसातत से इमरान खान को कि ये एक गैर मुनसिफाना फैसला हुआ है, ये फैसला हमें नामंजूर है। इस हल्के के वोटर्स को, इमरान खान के सपोर्टर्स को, तहरीक इंसाफ के सरगर्म कारकुनान को। और ये जो बदनज़मी थी ये इस हद तक थी कि ऐसा लगता था जैसे आप मछली बाजार में आ गए हों और बिल्कुल कोई बच्चों का छोटे जो है वो स्कूल से छुट्टी के वक्त देखने में आता है, उस तरह का बिल्कुल एक माहौल था। और उर्दू ग्लोबल ने जो चौधरी यूसुफ साहब को टिकट मिलने पर इंकशाफात किए थे कि अब तहरीक और तंजीम जो है वो इस इलेक्शन के हवाले से धड़ाबंदी और ग्रुपबाजी का शिकार हो जाएगी, और आज वो साबित हो चुका है। अब मजीद भी इस हवाले से हम आपको ये बताते चलें कि अनकरीब आने वाले दिनों में ये ग्रुप बंदी तक बात रुकने वाली नहीं है, ये बात मजीद आगे बढ़ेगी और
وہ جلد اس میں ایک تیسرا گروپ بھی جو ہے وہ سٹینڈ کرے گا، جو کہ حامد ناصر چٹھا اور ان کی فیملی کو تحریک انصاف سے فراغت کے لیے کوشش کرے گا، اور ان کی یہ مطالبہ ہوگا کہ آپ قطعاً جو ہے وہ اس فیملی سے قطع تعلق کریں، کیونکہ یہ جہانگیر ترین کے دور میں جب الیکٹیبل وغیرہ کا زور تھا تو اس وقت یہ سارے احباب عمران خان کا حصہ بنے، ان کے ساتھی بنے، اور اب جو ہے ان کو یقیناً ان سے جان چھڑانے اور فراغت کا مطالبہ کیا جائے گا۔ اچھا تو وقار صاحب یہ بھی بتائیں کہ مزید کون سی جماعتیں ہیں جو تحریک انصاف میں موجود ان دراروں سے مستفید ہوں گی؟ جی بالکل، اس وقت جماعت اسلامی کے لیے یہاں پہ ایک فریش کینڈیڈیٹ جو سامنے آئے ہیں ناصر کلیار صاحب، وہ بھی ایک مضبوط امیدوار ہے۔ جماعت اسلامی بھی اس حلقے میں کافی جو ہے وہ اثر و رسوخ رکھتی ہے، ان کا کافی ورک ہے، ویلفیئر کے حوالے سے بھی ان کا ورک جو ہے وہ کافی ہے، تو لیکن وہ جیتنے کی پوزیشن میں تو نہیں ہے، لیکن ان کا ایک اچھا جو ہے وہ یہاں سے متاثر ہونے والا ووٹ جو ہے وہ یقیناً جماعت اسلامی کی طرف جائے گا۔ پیپلز پارٹی کے ایک امیدوار اعجاز سما صاحب جو ہیں وہ گزشتہ کئی سال سے الیکشن لڑ رہے ہیں، وہ ماضی میں ممبر صوبائی اسمبلی بھی رہے اور بڑے ایکٹیو لوگوں میں سے ہیں، پنجاب کے پیپلز پارٹی کے وہ نائب صدر بھی ہیں، وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گے، کیونکہ پیپلز پارٹی کا جو ووٹ ٹوٹا تھا وہ تحریک انصاف میں چلا گیا تھا، وہ جو ہے تحریک انصاف سے کنورٹ ہو کے ممکن ہے اور 100% ممکن ہے کہ وہ دوبارہ پیپلز پارٹی کو اپنا ووٹ دیں گے، کیونکہ یہاں پہ اب جو ہے وہ ماحول الیکشن کے حوالے سے تحریک انصاف اپنا بہت خراب کر چکی ہے۔ وقار صاحب چونکہ آپ حلقہ پی پی 51 سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ بتائیں کہ عوام میں اس وقت کیا رائے پائی جا رہی ہے کہ تحریک انصاف کی اس گروپ بندی کی وجہ سے؟ جی بالکل، جو ہماری عوام ہے جو کہ جنہیں آپ کہتے ہیں کہ وہ صرف ووٹر ہوتے ہیں، وہ سیاسی ورکر نہیں ہوتے، پولیٹیکل سینس نہیں رکھتے، وہ الیکشن کے دنوں میں جس سب کا پلہ بھاری ہوتا ہے اس کی طرف ان کا جھکاؤ بڑھ جاتا ہے، وہ جو اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ اس وقت ہے وہ نون کی طرف جاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں ہمیں، اور ممکن ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کو بہت زیادہ سپورٹ کریں گے، اور مسلم لیگ نون بھی بہت جلد اپنا کینڈیڈیٹ فائنل کرنے والی ہے، اور اگر وہ مسلم لیگ نون کو سپورٹ کرتے ہیں، کیونکہ پی ٹی آئی کو انہوں نے لاسٹ ٹائم سپورٹ کیا تھا تو پی ٹی آئی نے اپنا ووٹ بینک اچھا خاصا بنا لیا تھا اور کافی ووٹ بھی حاصل کیے تھے، اگر وہ نون لیگ کی طرف گئے تو کیونکہ پہلے بھی نون لیگ یہاں سے جیتتی ہے اور یہ حلقہ بھی نون لیگ کا کافی مضبوط ہے، تو پھر نون لیگ کی فتح کے چانس جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے۔ وقار صاحب بتائیے گا کہ کیا تحریک انصاف میں مزید اس الیکشن کو لے کے دھڑے بندی کے امکانات موجود ہیں؟ جی بالکل، میں جیسا کہ پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ دو گروپ اس ٹائم جو ہیں وہ فعال ہیں، وہ اپنا ایک چودھری شبیر اکرم چیمہ صاحب کا گروپ ہے، دوسرا چودھری یوسف صاحب کا، لیکن تیسرا بھی ایک گروپ جو ہے عنقریب جو ہے وہ سامنے آنے والا ہے، جو کہ روسی سیاست کے خلاف ہوگا اور وہ چٹھا فیملی کے خلاف جو ہے وہ بغاوت ہوگی، اور وہ لوگ یہ عمران خان سے تحریک انصاف سے مطالبہ کریں گے کہ اس فیملی سے جان چھڑا لی جائے، اور کیونکہ یہ بار بار الیکشن لوز بھی کر رہے ہیں اور ان کی وجہ سے تحریک انصاف جو ہے گروپ کا بھی بہت شکریہ وقار صاحب آپ کا۔ جی بہت شکریہ جی، السلام علیکم۔